प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेख वकास अकरम साहब। शेख साहब, जब से बुशरा बीबी की रिहाई अमल में आई है, मुसलसल या तो ये बातें सुनने में आ रही हैं कि कोई डील हुई है जिसके नतीजे में बुशरा बीबी की रिहाई हुई है, या फिर ये कहा जा रहा है कि मेरिट पर उनकी रिहाई हुई है। लेकिन साथ ही एक उम्मीद सी बन गई है, आपके रहनुमाओं की जानिब से बार बार ये कहा जा रहा है कि खान साहब जल्द रिहा हो जाएंगे। क्या वाकई कोई ऐसे हालात पैदा हो गए हैं कि खान साहब जेल से बाहर आ जाएं जल्द? देखिए, उम्मीद का दामन तो हमने कभी छोड़ा ही नहीं है। शुरू दिन से जिस दिन से ये एफर्ट शुरू हुई है और खान साहब अंदर गए हैं, बिल्कुल हम इस उम्मीद से रहे हैं कि अल्लाह ताला मेहरबानी करेगा और जल्द खान साहब बाहर आ जाए। नंबर एक। नंबर दो, हमारे जिन दोस्तों ने ये बात की है, सारी पीटीआई का आप नहीं कह सकते, हमारे एक दो लोगों ने बात की है जो बड़े समझदार हैं, सीनियर लोग हैं। मैं समझता हूँ शायद उनके जहन में दो एक चीजें होंगी। नंबर एक, जो एक इलेक्शन आ रहा है अमेरिका में, जो कि मैं जाती तौर पे समझता हूँ कि उसका कोई ताल्लुक नहीं है हमारे इस मामले से, बट देन समटाइम्स पीपल कनेक्ट डॉट्स एंड देयर इन्फ्लुएंस ऑन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स एंड एक्चुअली ऑन पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट। और दूसरा, हम हमेशा ये समझते रहे कि काजी फायज ईसा जैसा पार्शल चीफ जस्टिस जब यहाँ से चला जाएगा तो उसकी जगह अगर कोई इम्पार्शल क्लियर हेडेड आदमी आ जाता है तो हमारे लिए आसानी होगी। आसानी ऐसे होगी कि अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पार्टी नहीं है और वो इम्पार्शल हैं और वो रूल ऑफ लॉ को मुकद्दम समझते हैं, तो वो जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट है जो निचली कोर्ट्स पे जाता है, उससे हमें आसानी होगी इंसाफ के हुसूल में। तो मेरे ख्याल में दो चार, और फिर केसेस भी जो है उनके पल्ले कुछ नहीं है। बहुत से केसेस बिल्कुल वो कहते हैं ना आखिरी दमों पे ऐसे ही ड्रैग किए जा रहे हैं, ऐसे ही ड्रैग किए जा रहे हैं। बहुत से केसेस जो है वो मेंटेनेबल नहीं है, मगर उनको भी ऐसी तारीखों के ऊपर लटकाया जा रहा है। बहुत से, जैसे वो तोशा खाना 2 है, वो एक लेजिस्लेशन भी आ गई है, उसके बावजूद वो बनता भी नहीं है, मगर फिर भी उसको खींचे चले जा रहे हैं। और बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो अगर ट्रायल ठीक तरीके से हो जाए, जो कि हम समझते हैं कि शायद अब एक क्लियर हेडेड इम्पार्शियल चीफ जस्टिस आ गए हैं, तो ट्रायल में तो महीना भी बहुत ज्यादा है, तो जल्दी खत्म हो जाएगा। तो इस बुनियाद पे वो कहते हैं कि खान साहब नवंबर में आ सकते हैं, तो मैं ये समझता हूं कि वो हक बजानिब है, ऐसा पॉसिबल है। अच्छा शेख साहब, ये बताइएगा कि ये जो काजी फायज ईसा साहब के खिलाफ एहतजाज हो रहा है इंग्लैंड में, क्या ये भी, इसमें भी आपकी पार्टी की कोई आशीर्वाद शामिल है? क्योंकि वहां पे बाज लोग ऐसे हैं जिनका आपकी पार्टी के साथ ताल्लुक तो है। नहीं, पार्टी तो इस वक्त देखे जी, पूरी दुनिया में जो इस वक्त पाकिस्तानी है ओवरसीज, उसमें 95% ओवरसीज पाकिस्तानी जो है वो इमरान खान से मोहब्बत करते हैं। सियासत नहीं भी करते तो खान से मोहब्बत करते हैं, वोट नहीं भी डालते तो खान से मोहब्बत करते हैं, ये पॉलिटिकल एक्टिविटीज में हिस्सा नहीं भी लेते तो खान से मोहब्बत करते हैं। मैं समझता हूँ कि पार्टी का उससे जो है, पार्टी ने किसी को इस किस्म की कोई डायरेक्शन नहीं दी है। लोग अपना गुस्सा है जो लोग निकालते हैं, और अगर वहां पे कुछ ऐसे लोग हैं जो अपना गुस्सा निकाल रहे हैं तो उनके कानून के मुताबिक वो उनका राइट है, वो उसको कर सकते हैं। तो इसमें किसी को क्या तकलीफ है? मैंने वो आज मोहसिन नकवी साहब की बड़ी मजाहिया सी जो है वो एक स्टेटमेंट सुनी है, जिसमें इंटीरियर मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि जी हम वो वीडियोस मंगा के देखेंगे, फिर असी उन्होंने शरीयत कैंसिल करांगे, फिर पासपोर्ट कैंसिल करांगे, फिर शनाख्ती कार्ड कैंसिल करेंगे। ये रखो खुदा का नाम मनो, मतलब क्या ठीक है? वी नो कि you're not the legitimate interior minister of Pakistan. We understand how you have been made the senator and then the interior minister. But ये गुफ्तगू कोई गुफ्तगू है? मतलब है कि ठीक है, एक बंदे ने तुहाडे कहने ते नाजायज कीता साडे नाल, तुहाडे कहने ते साडे तू बैट ले लिया, तुहाडे कहने दे उत्ते ने फजूल किस्म दे फैसले देते पीटीआई के खिलाफ। तो अब आप इतने बड़े वो धड़ेबाज बन रहे हैं कि वो बेइज्जत हो रहा है जगह जगह पे दुनिया में, तो आप उसको प्रोटेक्ट करेंगे? आप करें। ये जो आप कह रहे हैं ना कि जिन्होंने वहां उसकी गाड़ी के साथ ये किया है, हम उनके तुसी करो, फिर जरा तुहाडा और तुहाडी हुकूमत का तमाशा बनेगा ओवरसीज, फिर वो भी एक, उसने भी एक तजिया देंगे, तुसी कर लो ना पहले, ये जो गिद्दड़ भबकियां ये दे लो। मतलब है वो ब्रिटिश सिटीजन वहां बैठ के ये कर रहे हैं जो ओवरसीज पाकिस्तानी है, तो तुम यहाँ बैठ के कह रहे हो कि मैं उनका पासपोर्ट कैंसिल कर देंगे। अगले जिहड़े पासपोर्ट उत्थे लोगों ने कैंसिल कीते ने, क्या कर लिया? फिर तमाशा बना रहे हैं बहसीयत हुकूमत। ये बताइएगा कि अब बहसीयत स्टेट पाकिस्तान का वहां तमाशा बना रहे हैं इसी बातों के साथ। ये समझते हैं कि ये बातें करेंगे तो लोग घबरा जाएंगे।
کوئی نہیں گھبراتا ہے آپ کی اس شیخ سے. صاحب یہاں بعض لوگ پاکستان آپ میں کی نہیں، پارٹی آپ کے سے شکایت کر رہے گھبراتے ہیں کہ ان کے اوپر بڑا دباؤ رہا ہے، اور خاص طور پر امتیاز صاحب کی بیگم نے جو لرزہ خیز قسم کے حقائق بیان کیے ہیں یا جو اپنا تجربہ بیان کیا ہے وہ ایک عجیب و غریب ہے. تو یہ بتائیے کہ یہ ابھی تک وہ جو پریشر 26ویں ترمیم سے شروع ہوئے تھے ختم نہیں ہوئے؟ اس سر ختم. میں تھوڑے سامنے موجود ہوں. کل رات میرے گھر پہ ریڈ ہوا اور بڑا ہیوی قسم کا ریڈ تھا. میں نے شیئر کیا اس کی ویڈیوز جو ہے. جی تو بہت سے دوست ہیں جنہوں نے ابھی بات نہیں کی، وہ شاید آج یا کل بات کریں گے. ان کے انہوں نے کیا اسے کہتے ہیں کہ بہت سے ضلعوں میں ان کے ٹرانسفارمر اتار کے لے گئے. آپ دیکھیں کیسے بے حیا اور گھٹیا لوگ ہیں، یہ ان کے ٹرانسفارمر اتار کے لے گئے. تو شیخ صاحب اب 26ویں ترمیم تو ہو گئی ہے، اب یہ پریشر کس سلسلے میں ہے؟ ترمیم تو ہو گئی ہے، تمیز کوئی نہیں آئی نا انہوں بےہودہ لوگ میں. مگر بہرحال یہ اس قسم کی حرکتیں جب کی جاتی ہیں، جب اننیسیسری لوگوں کو سپریس کیا جاتا ہے، تو وہ جو پریشر ہوتی ہے بندوں کو دباتی نہیں ہے. وہ چیزیں اوپر آتی ہیں. پاگلوں، میں اس کو کیا کہوں جی، وہ پریشر جاری ہے. ہو سکتا ہے کہ سمجھتے ہوں کہ 27ویں ترمیم آنے والی ہے، پھر کوئی شرارت کریں گے. حکومت تو شرارت تردید کر رہی ہے اس روکنے کی کی، کوشش تو کر. وزیر قانون تو تردید کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی 27ویں ترمیم نہیں آ رہی. وزیر قانون کہتا ہے کوئی 27ویں ترمیم نہیں ہے. وہ جڑا ایک کہندا وہ تارڑ ہے، وہ کچھ کہندا ہے دوسرا تارڑ. رانا ثناء اللہ کلیئرٹی کے ساتھ کہہ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے ملٹری کورٹس والا معاملہ بھی بیچ میں آ جائے، ہو سکتا ہے پرانے مسودے میں سے نکالی ہوئی ساری چیزیں اس کے اندر شامل ہو. مطلب ہے کہ یہ ہن گروپ چیک کریے نا، ایک شہباز شریف کا گروپ ہے، ایک نواز شریف کا گروپ ہے، ایک بیچ میں گھسائے گئے ہیں وہ جو ڈالے گئے ہیں کہ جی ٹھیک ہے اسی تو وزیر اعظم بنایا، سارے 2 بندے نے بھی نوکری دو. کچھ وہ بھی ہیں. تو ان ساروں کی علیحدہ علیحدہ زبانیں ہیں. یہ بس وہ کیا کہیں، اب شیخ گندی صاحب مثال ہے. آپ نے اب ایک نیا جلسوں کا اعلان کیا ہے، نیا پلان بنایا ہے، اور پھر کچھ تحریک کی طرف بھی آپ جا رہے ہیں، اور سلمان اکرم راجہ صاحب جیسے لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید لوگوں کو باہر آنا پڑے تبھی عمران خان کی رہائی ممکن ہو. تو ایسی صورت میں کیا جلسے کسی دھرنے پہ منتج ہوں گے، یا پہلے کی طرح ہی ڈی چوک پہنچے نہیں پہنچے، آئے نہیں آئے، کچھ اسی طرح کا معاملہ ہے؟ پہلی تحریک سے کچھ معاملہ مختلف ہوگا؟ ڈی چوک تو پہنچے تھے جی. میں تو وہ جو ایک منظم سا پروپیگنڈا تھا، میں تو بالکل اس کو ڈسپیل کرنا چاہتا ہوں. خان سے وعدہ کیا تھا جن لوگوں نے کہ ہم ڈی چوک پہنچیں گے، وہ ڈی چوک پہنچے. نہ دھرنے کا کوئی وعدہ تھا اور نہ دھرنے کا حکم تھا خان صاحب کی طرف سے. جو لوگ دھرنے کے لیے آتے ہیں وہ اپنے 4-5-6 دنوں کا اپنا حساب کتاب ساتھ لے کے آتے ہیں. جو گاڑیاں ہم نے وہاں سے موو کرائی تھیں کہ ہم نے ان کو 4-5 دنوں کی پیمنٹس کی تھیں، کہ ہم نے لوگوں کو کہا تھا کہ اپنا بندوبست کر کے لائیں 5-6 دنوں کا. یہ ایسے فضول لوگ باتیں کرتے ہیں. بھئی آپ وہاں احتجاج کرنے آئے ہیں، آپ وہاں پہنچ گئے. ہمیں چیلنج دیا گیا تھا کہ ڈی چوک پہ چڑیا پر نہیں مار سکتی. وہ چیلنج ہم نے قبول کیا. ہمارا چیف منسٹر بھی پہنچا، ہزاروں لوگ اس کے ساتھ پہنچے. اس سے پہلے بھی لوگ ڈی چوک پہ پہنچ چکے تھے. اس کے بعد بھی رات 9:30 بجے تک وہاں احتجاج ہوتا رہا. یہ ہمیں فضول گل ہے. اور اس وقت جذبات میں ہر کوئی ایک دوسرے کو دیکھ کے تو اسی بات پہ شروع ہو گیا. کہاں بھائی گل سی ڈی چوک پہنچنا پہنچ گئے. جو یہ کہتے تھے کہ ناقابل تسخیر ہے وہ تسخیر ہو گیا. تو اب آپ کا پلان آف ایکشن کیا ہوگا؟ اب آپ کا پلان آف ایکشن کیا ہوگا؟ پشاور سے جو 8 نومبر کو احتجاجی تحریک شروع کر رہے ہیں. پشاور کو ایک بہت بڑا احتجاجی جلسہ ہوگا 8 تاریخ کو پشاور میں. جی اسی طرح کوئٹہ میں ایک احتجاجی جلسہ ہو رہا ہے، وہ بھی 8 تاریخ کو ہو رہا ہے. اور 8 یا 9 کو ہم اگلا جو ہمارا ایونٹ ہوگا ہم وہ اناؤنس کریں گے. اور اس طرح یہ احتجاج دیکھیں، ہم نے اپنے ورکر کو ری انرجائز بھی کرنا ہے. 1-2 مہینے میں پے در پہ گرینڈ قسم کے ہوئے ہیں ایونٹس، احتجاج ہوئے ہیں. اس میں ہمارے ہزاروں لوگ پکڑے گئے ہیں. آج دیکھیں کتنے 100 کی ضمانتیں ہوئی ہیں، 2 دن پہلے کتنوں کی ضمانتیں ہوئی ہیں. پھر آپ دیکھیں وہ جو وین والا ڈرامہ انہوں نے کیا تھا، اس میں بھی ہمارے وہی لوگ تھے جو ڈی چوک والے حساب میں پکڑے گئے تھے، جس میں ہمارے منسٹر اور MPs بھی اندر ہیں. پنجاب میں ہمارے جو لاہور ہم نے اس دن ایونٹ کیا تھا ڈی چوک کے ساتھ، ادھر ہمارا 2-1 ہزار بندہ پنجاب کی جیلوں میں ہے جو آہستہ آہستہ کر کے نکل رہا ہے. تو پیپل نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دیر از اے کیپیسٹی آف دی اسٹیٹس اینڈ ایمپائرز. اب ایک بڑے پہلوان کو بھی ایک دن میں 3 کشتیاں لڑاتے ہیں تو چوتھی کشتی پہ آ کے وہ چھوٹے سے پہلوان نال اٹھایا جاتا ہے. سو ہم نے اپنے ورکر کا کانفیڈنس، اس کا خوف اور اس کو ری انرجائز نہیں کرنا ہے. ہر 2 دن بعد آ جاؤ، ہر 2 دن. یہ کیا وہ ریموٹ چل رہا ہے؟ یہ جو دوست باتیں کرتے ہیں نا، انہیں یہ بتائیں انسان ہے،
खान के लिए जान देने को तैयार हैं। जब उनको पता होता है कि हम एहतजाज में जा रहे हैं, आगे से शेलिंग होगी, आगे से रबर बुलेट्स आएंगी, तो वो हर तरीके की कुर्बानी दे के आते हैं। जब वो जेलों में चले जाते हैं, वो आपके फ्रंट वर्कर्स होते हैं, फ्रंट एक्टिविस्ट होते हैं। अगली एक्टिविटी के लिए जरूरी है कि हम उनको बाहर निकालें सबको। वो निकाल रहे हैं, अपनी जेबों से वो चल के दे रहे हैं, पार्टी लगी हुई है, चीफ मिनिस्टर लगे हुए हैं। सो री एनर्जाइज करना और फिर उसको मोबिलाइज